बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार और आप देख रहे हैं हाजिरा टीवी। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में मेरा मौजूद गुफ्तगू रहेगा इलेक्शन 2024। बिलाखिर पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन 2024 का अमल मुकम्मल हुआ और अब नताइज का सिलसिला जारी है, बहुत सुस्त रवि से जारी है। अमूमन हम सुनते हैं कि बहुत तेज़ी से जारी है, लेकिन यहाँ पर बहुत सुस्त रवि से जारी है, क्योंकि 24 घंटे से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, लेकिन अब तक मुकम्मल नताइज नहीं आ सकी। 70-60% नताइज आए हैं 24 घंटे का ड्यूरेशन गुजरने के बावजूद, लेकिन आ रहे हैं। हम पर उम्मीद है कि बेहतर होगा। अब हम बात करते हैं जी इलेक्शन 2024 पर। और इलेक्शन 2024 पर बात करने से पहले मैं बात वाज़ेह करने देना चाहता हूँ कि इन इलेक्शन का आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। मतलब इन इलेक्शन के होने से यहाँ पर कोई तब्दीली नहीं आती या यहाँ पर हुकूमत तब्दील नहीं होती, लेकिन दूसरे अंदाज से असर ज़रूर इसका पड़ता है। वहाँ पर अगर एक मजबूत गवर्नमेंट है तो यहाँ पर भी तरक्याती फ़ंड्स मिलते हैं, आवाम की फ़लाह के लिए काम की तवक्को की जाती है। होते हैं या नहीं, ये बात की बात है, बहरहाल तवक्को रखी जा सकती है। तो इसलिए पूरी उम्मीद है कि इन इलेक्शन के नतीजे में जो हुकूमत बने वो एक मजबूत हुकूमत हो और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी आवाम के लिए काम हो, सस्ते आटे के लिए काम हो और सस्ती बिजली के लिए काम हो। बहरहाल जी, इलेक्शन पर आते हैं, इलेक्शन पर बात करते हैं और कुछ टेक्निकल बातें करना चाहूँगा। पहली चीज़, इस इलेक्शन में एक ऐसी जमात भी मौजूद थी जिस पर बाज़ाहिर तो पाबंदी नहीं थी, लेकिन कसर नहीं छोड़ी गई थी कि उस पर पाबंदी ना हो। उसके लिए इलेक्शन का माहौल इतना तल्ख और इतना सख्त कर दिया गया था कि वो अपने घरों से निकल ही नहीं पाए, और जो कोई निकलता था उसे बेगुनाह होते हुए पाबंद सलासल रखा जाता, उस पर जुल्म व जबर किया जाता, और वो सारे हथकंडे इस्तेमाल किए गए जिससे जो मुक़तदरा है, जो माकूल हल्के हैं, उनको यह अब लग चुका था कि अब बहुत साजगार और आइडियल माहौल है, और अगर अब इलेक्शन होते हैं तो ये जमात बुरी तरह पिटेगी और बुरी तरह नाकाम होगी। लेकिन दूसरे एंड पर जो आम आदमी है, जिसके अंदर अब शऊर आ चुका है, वो ये सब कुछ देख रहा था और अंदर ही अंदर से गुस्से का इजहार कर रहा था, लेकिन बाज़ाहिर चूँकि वो कमज़ोर है, वो कुछ कर नहीं पा रहा था, क्योंकि जो दूसरी जानब जो जालिम है वो बहुत मजबूत है और जो मज़लूम है वो बहुत कमज़ोर है। लेकिन उसे जब अख्तियार मिला कि एक जमहूरी तरीके के ज़रिए, एक वोट के ज़रिए जुल्म का मुकाबला किया जाए, तो उसने यहाँ पर साबित कदमी का मुजाहरा करते हुए जालिम का मुकाबला किया और मज़लूम के साथ खड़ा हो गया। और हम अक्सर सुनते भी हैं कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, गो कि हमने बाज़ाहिर देखा भी कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। इलेक्शन का प्रोसेस ही एक जमहूरी प्रोसेस है और ये जमहूरी मुल्कों में होता है। खुशाइन बात है कि यहाँ पर हम उन 55-56 मुल्कों में आते हैं जहाँ पर यह जमहूरी अख्तियार इस्तेमाल करने का हक़ दिया जाता है। तो अवाम ने जमहूरी हक़ इस्तेमाल किया और इतनी बड़ी तादाद में अवाम निकले कि वो जमात जिसको हर मुमकिन कोशिश की गई कि दीवार के साथ लगाया जाए, उससे उसका निशान छीन लिया गया, उसकी पहचान छीन ली गई। इलेक्टेबल्स जिनके लिए कहा जाता था कि लोग इनको जानते हैं, लोग इनको पहचानते हैं, वो छीन लिए गए। वो जमात बिलाखिर इंतखाबात में लूड़ी लंगड़ी होकर पहुँची बाज़ाहिर, लेकिन जब इंतखाब वाला दिन आया तो लोगों ने इस कदर वोट डाले कि बड़े बड़े बुर्ज जो है वो उलट गए और बड़े बड़ों की नींदें हराम हो गई। और अब तक के नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार 100 के करीब नशिस्तों पर बराजमान है। उसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून, जिसके लिए कहा जा रहा था और बाज़ाहिर लगता भी था कि ये वो जमात होगी जो हुकूमत बनाएगी, वो इससे निस्फ सीटें लेने में, यानी 50 के करीब सीटें लेने में कामयाब हो दिखाई दे रही है, 50 से 60 के दरमियान। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जालू की पार्टी, उसमें अब तक 34 या 35 नशिस्तें हासिल की हैं। इंतखाब पाया तकमील को पहुँचे, रिज़ल्ट बहुत सुस्त रवि का शिकार हैं। इस पर शकूक व शुबात ज़रूर हैं। उंगली
پہلے الیکشنز پر بھی اٹھتی رہی ہے اور اب آگے بھی انشاءاللہ اٹھتی رہے گی، اور اس الیکشن پر تو بہت زیادہ اٹھے گی آگے چل کر۔ ابھی چونکہ انٹرنیٹ بند تھا، بہت سارے ایسے حقائق ہمارے سامنے نہیں آئے جن کی بنیاد پر کچھ کہا جا سکے، لیکن جو زمینی خدا سمجھ رہے تھے شاید وہ نہیں ہو پایا۔ اس سے برعکس سارا کچھ ہوا، لوگوں نے ووٹ دیا اور ایسی جماعت کو منتخب کر دیا جو شاید جو مقتدر حلقہ ہے اس کو ایک آنکھ نہیں باتی۔ اب ناظرین یہاں پر ہمارے لیے ایک بڑا سبق ہے، یہ جماعت جو ہے پاکستان تحریک انصاف، میری ضروری نہیں ہے سیاسی وابستگی اس کے ساتھ ہو، میں ایک انڈیپینڈنٹ ہو کر بات کر رہا ہوں، لیکن اس نے گزشتہ 2 سال میں جو اپنا مقام اپنا نام پیدا کیا ہے، جو عوام کے دلوں میں پیدا کیا ہے، وہ شاید اگلے 20 سے 25 سال تک لوگوں کے دلوں سے نہیں نکل پائے گا۔ اگر 2 سال پہلے جب ان کی حکومت تھی تو اس قدر مقبولیت نہیں تھی، کیونکہ عوام کے لیے اس طرح سے کام نہیں ہو رہے تھے، جو دعوے کیے گئے تھے ان پر پورا نہیں اتر رہے تھے، لیکن جب انہیں زبردستی اقتدار سے اتارا گیا اور پھر ایک ایسی مفلوج قسم کی حکومت ہم پر تھونپی گئی جس نے سوائے اپنے کیسز معاف کروانے کے عوام کے لیے کوئی کام نہیں کیا، تو پھر یہ حکومت عام بندوں کو ان کے مقابلے میں فرشتہ لگنا شروع ہوگی۔ اور پھر جب اس پر ظلم بھی ہوا تو ایک عمومی تناظر ہے، عمومی تقاضا ہے کہ ایک عام شخص جو ہے وہ کبھی بھی ظالم کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا، وہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، اور جو عام شخص ہے یہ بہت باشعور ہو چکا ہے، اور اس شعور کو دینے میں بھی شاید اسی جماعت کا کردار ہے، اسی جماعت کا ہاتھ ہے۔ اور پھر جب انہیں انتقام لینے کا موقع ملا تو 8 فروری یعنی کل انہوں نے انتقام لیا، اور ایسا انتقام لیا کہ بڑے بڑوں کی نیندیں جو ہے اس وقت آرام ہیں، اور وہ پوری کوشش کے باوجود اپنی من پسند جماعت کو اس پوزیشن پر نہیں لا پا رہے ہیں کہ وہ حکومت بنانے میں کامیاب ہو۔ کیونکہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ ایک مخلوط سی حکومت بن جائے گی، شاید تحریک انصاف خود ہی اس مینڈیٹ کے ساتھ حکومت میں جانا پسند نہیں کرے گی، ایک مضبوط اپوزیشن کا انتخاب کرے گی، جو کہ اچھی بات ہے اور کرنا چاہیے۔ حکومت تب بنائی جائے کوئی بھی جماعت ہو جب اس کو 2/3 اکثریت حاصل ہو، واضح اکثریت حاصل ہو، 2/3 نہ بھی ہو، ایک واضح اکثریت حاصل ہو، کسی دوسرے پر ڈیپینڈنسی نہ ہو، تب ہی بہتر انداز میں ملک چل سکتا ہے۔ اور اگر پاکستان بہتر انداز میں چلے گا تو اس کے اثرات آزاد کشمیر پر بھی پڑیں گے اور ہماری زندگی بھی بہتر ہوگی۔ ناظرین، آج یہ تمام باتیں جو ہے آپ مختلف چینلز پر سن رہے ہیں، میں اپنے حصے کا ایک مختصر سا کام کر رہا ہوں، کیونکہ حاضری سمجھتا ہوں میں ضروری ہوتی ہے۔ پیوستہ رہے شجر سے امید بہار رکھ، تو مجھے پتہ ہے اس سے بہت بہتر اس کو لے کر آپ کے سامنے آتا رہتا ہوں۔ کرتے ہیں، یقین جانیے آپ کی کمنٹ کو پڑھ کر خوشی ہوتی ہے اور پھر مزید جذبہ جوان ہو جاتا ہے کہ اس کام کو جاری رکھا جائے۔ تو ضرور بتایا کریں، غلطیاں بھی بتایا کریں، تنقید کیا کریں، تنقید برائے اصلاح، جس سے مزید بہتری آ سکے۔ کسی نئے ولاگ کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس ولاگ سے اپنے میزبان عبدالغفار کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔